आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं आपका दोस्त मोहम्मद ज़ैनुल-आबिदीन आपके लिए जो आज का टॉपिक लाया हूँ वो है उस्तादों का एहतराम। और आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर मोहम्मद अहमद कादरी अंकल। अस्सलामु अलैकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है बेटा? कैसे? अंकल मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अंकल आप बताएं आप कैसे हैं? करम उसकी रहमत है, अल्लाह का करम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत है, अल्हम्दुलिल्लाह सब अच्छा है। अंकल पहले तो आप मुझे ये बताएं कि उस्ताद के असल मानी क्या है? बड़ा अच्छा बुनियादी सवाल है ये। और असल में ये सिर्फ आप ही का नहीं है, जो आपके एज ग्रुप के, जो आपसे छोटे थोड़े से बड़े, उन सब बच्चों का ये होता है कि ये उस्ताद होता है क्या है, उस्ताद के माने क्या होता है ना, इंग्लिश में जैसे टीचर कहते हैं। जी। तो उस्ताद समझें कि ये वो शख्स है कि जो आपकी ज़िंदगी में तालीम के ज़रिए तब्दीली लाता है, और ये वो शख्स है जो आपको ये बतलाता है कि इल्म का मतलब सिर्फ तालीम हासिल करना नहीं बल्कि एक अच्छा इंसान बनना है। तो जो माँ बाप हैं ये भी उस्ताद हैं, ये जो माशरा है ये भी उस्ताद है जिसको आप सोसाइटी कहते हैं। लेकिन जो उस्ताद, जिसको आप उस्ताद कहते हैं, ये वो शख्स होता है जो आपको लिखना सिखाए, पढ़ना सिखाए और उसके बाद आपकी ज़िंदगी में तरतीब कायम करे। ठीक है अंकल, तो हम अपने उस्तादों का एहतराम कैसे कर सकते हैं? बेटा बात सादत से ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मुसलमान हैं जी, और हमारी ज़िंदगियों में सबसे बुनियादी जो बात है वो ये है कि हम रिस्पेक्ट या एहतराम अगर नहीं करते तो हम कुरान के ख़िलाफ़ और सुन्नत के ख़िलाफ़ यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। और सबसे बड़े उस्ताद जिनको हुक्म दिया गया पहले कुरान पाक में, जो पहली वही आई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, अपने रब के नाम से, परवरदिगार के नाम से, अल्लाह के नाम से, पालने वाले के नाम से पढ़िए। तो अब ये हुक्म क्या हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म दिया तो पता चला कि जिनको पढ़ाया गया वो नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनके पढ़ाने वाले अल्लाह तबारक व तआला की वो ज़ात है जिसने हमें पढ़ाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए ये पैगाम पहुँचा। तो पता ही चला कि उस्ताद का मर्तबा या उस्ताद की अहमियत यह है कि ये वो ज़ात है जो अल्लाह के नाम के साथ आपको पढ़ाती है, यानी गर्ज के बगैर होते हैं ये। जैसे माँ बाप अपनी औलाद के लिए चाहते हैं कि आगे बढ़े, ऐसी उस्ताद की भी ख्वाहिश होती है कि बस मेरा तालिब इल्म आगे बढ़ता रहे, मेरा स्टूडेंट आगे बढ़ता रहे। और ज़ाहिर है कि दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो दुनिया में बढ़ रहा हो लेकिन उसका उस्ताद ना हो। ऐसा होता है कभी? ऐसा तो नहीं हुआ ना। तो फितरत जिसको आप नेचर कहते हैं उसके खिलाफ आप जा नहीं सकते। जैसे नाक से आप सूंघते हैं, आँख से आप देखते हैं, ज़बान से आप चखते हैं, कान से आप सुनते हैं, ऐसे ही उस्ताद के ज़रिए आप अपनी ज़िंदगी को असल मानों में देखते हैं और पूरी सोसाइटी, पूरी जो दुनिया है उसकी सही मानों में जो कहना चाहिए कि तारुफ की कैफियत, या ये बताने के लिए देखो बेटा ये है, ये फूल है, ये फल है, ये फलां है, ये फलां है, जो शुरू से सिखाता है छोटी छोटी चीज़ों को जो हमें नहीं आता, वो उस्ताद है। और हमारे नज़दीक सबसे बड़ा उस्ताद जिसको हम मौल्लिम आज़म कहें वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी, जो सबसे बड़े उस्ताद हैं। अंकल, उस्तादों का हमारी ज़िंदगी और हमारी तरक्की में क्या किरदार है? बेटा बड़ा सादा सा किरदार है कि अगर उस्ताद, जैसा भी मैंने कहा कि अगर उस्ताद ना हो और उस्ताद हमारे माशरे में हमारी रहनुमाई ना करें तो हमारा माशरा सारा का सारा बेतरतीब हो जाए। मिसाल के तौर पर एक आदमी को कार चलानी है, उसके हाथ में चाबी दे दी, अब कहा जाए कि साहब ये गाड़ी ले लीजिए। अब कार तो बेहतरीन है, नई गाड़ी है, लेकिन उसको चलाना नहीं आती, तो वहाँ उसको उस्ताद की ज़रूरत है कि कोई उसे बताए। एक शख्स से ज़िंदगी के अंदर नमाज़ पढ़ना चाहता है, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी बात है, उसको बड़ी मोहब्बत है नमाज से, लेकिन उसे ये नहीं मालूम कि वज़ू कैसे होता है, पहले रकात में क्या पढ़ते हैं, दूसरी में क्या पढ़ते हैं, रुकू क्या होता है, सुजूद क्या होता है, शुक्र कैसे होता है। ठीक है, उस्ताद की ज़रूरत है। फिर अब जनरल सी बात है, खाना पकाना है घर के अंदर, अब खाना पकाने के लिए कितना नमक डलेगा, कितनी मिर्च डलेगी, सादा सी बात है आम जिंदगी की, उसमें भी तो कोई बताने वाला चाहिए ना। तो पता चला कि कदम कदम पर हमें सीखना है
और जब सीखना है तो कोई सिखाने वाला भी होगा। जो सिखाने वाला एक वक्त में उस्ताद है, वही एक वक्त में तालिब इल्म भी है। मिसाल के तौर पर मैं पढ़ा रहा हूँ यूनिवर्सिटी के अंदर, ठीक है, बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स पढ़ के चले गए, मैं कॉलेज में भी पढ़ाता था, लेकिन आज तक मैं तालिब इल्म ही हूँ। तालिब इल्म का मतलब मैं आज भी इल्म सीख रहा हूँ। तो पूरी ज़िंदगी हम सिर्फ सीखने वाले ही होते हैं। अगर कोई ये दावा करे कि मैं सिखाने वाला हूँ, तो इसका मतलब है कि उसमें गुरूर आ गया, तकब्बुर आ गया। तो अल्लाह से तौबा करनी चाहिए। मुकम्मल ज़ात अल्लाह तबारक व तआला की और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। उसके बाद हम सब सीख रहे हैं। तो जो थोड़ा बहुत हमें आता है, थोड़ा बहुत आपको आता है, थोड़ा बहुत और लोगों को आता है, और हम बच्चों से भी सीखते हैं और सीखना चाहिए, ये कोई ऐब नहीं है। मिसाल में कंप्यूटर, भाई आप लोग बड़े माहिर हैं हमारी एज ग्रुप से, तो लोग बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनको मेरा ख्याल है कि कंप्यूटर की अभी बेसिक भी नहीं मालूम होंगी, ठीक है ना। लेकिन आप लोगों को बिठा दिए खटाखट आपको जो है वो कीपैड पे उंगलियां चल रही होती हैं, और आप तेज़ी के साथ आप विंडोज़ भी सर्च कर रहे होते हैं और चीज़ों में भी जा रहे होते हैं, लेकिन हम बैठे हुए देख रहे होते हैं, या अल्लाह ये क्या हो रहा है। तो अब पता चला कि कोई ऐब नहीं है कि अगर आपसे ये कहा जाए कि भाई ज़रा हमें भी सिखा दें, हमें नहीं आता, तो आपने मुझे सिखा दिया तो आप मेरे उस्ताद हो गए। तो इल्म के सीखने में और इल्म के सिखाने में कोई एज ग्रुप नहीं है, कोई उम्र नहीं है, कोई तबका नहीं है, कोई ऐब नहीं है, कोई शर्म नहीं है। इमाम शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़ा मशहूर नाम है। मैं बेटा ज़ैन आपके ज़रिए अपने इन बच्चों को भी बताना चाहता हूँ, बहुत बड़ा नाम है। फ़ारसी के बहुत बड़े शायर, बहुत बड़े लिखने वाले। शायर कहते हैं जो शायरी करते हैं, लिखते हैं, है ना, अल्फाज को ख़ास तरतीब से जमा करते हैं। अब उन्हें ख्याल है कि उन्हें इल्म सीखना है, तो 40 साल की उम्र में उन्होंने असल जो इल्म जिसको कहते हैं इल्म की बुनियादी मुबादियात या इल्म के बुनियादी प्रिंसिपल्स बेसिक्स, वो शुरू की सीखना। कितने लोग ऐसे गुजरे हैं, और आज भी बहुत सारे हैं ऐसे लोग कि जो अपनी उम्र गुजरने के बावजूद भी वही कहते हैं कि हमें कुरान सीखना है, तो कुरान पढ़ते हैं, कोई ऐब नहीं है किसी के पास। बल्कि अपने भाई से पढ़ लें, अपने बेटे से पढ़ लें, अपनी बेटी से पढ़ लें, किसी जिसको आता है कुछ आप उससे सीख लीजिए, तो वो आपका उस्ताद हुआ। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम सुना होगा जी। तो उन्होंने फरमाया कि जिसने मुझे एक हर्फ भी सिखा दिया, एक लफ्ज़ भी सिखा दिया, वो मेरा उस्ताद हो गया। और उस्ताद को तो मर्तबा जो मिला है दीन में, वो तो आपको मालूम है कि कितना बड़ा मर्तबा है कि लफ्ज़ मौला का इस्तेमाल किया, यानी वो मेरा मास्टर बन गया, मेरा आका बन गया, मेरा ऐसा शख्स बन गया जो मुझे कमांड कर सकता है, हुक्म दे सकता है। तो ये सादा सी बात है। अंकल, उस्तादों की बात ना मानने पर हमें क्या नुकसान उठाना पड़ेगा? बस ये समझ लीजिए कि ज़िंदगी के जो असल फ़ायदा है वो इसी बात में है कि उस्ताद की बात मानी जाए, क्योंकि उस्ताद या माँ बाप कभी अपनी औलाद को ये नहीं कहते कि तुम कोई बुरा काम करो, ख़राब काम करो, बुराई की तरफ जाओ। उनकी तो ख्वाहिश ये होती है कि वो खैर की, अच्छाई की बात बतलाएं, और ये बताएं कि अगर तुम नमाज़ पढ़ते हो तो तुम्हें एक फ़ायदा है कि तुम्हारे जो ज़िंदगी है उसमें तुम्हें डिसिप्लिन आ गया। दूसरी बात यह है कि अल्लाह के करीब हो गए। तीसरा ये कि खुशी मिलती है अंदर से कि भाई मैं अल्लाह से बात की है मैंने। और जैसे वो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है ना, तुमने सुनी होगी मेरा ख्याल है, अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, कि जो नमाज है ये मोमिनीन की मेराज है। अब अगर नमाज सही पढ़ना ही ना आए, अगर उस्ताद ना, तो नमाज कैसे आपको आएगी? ठीक है, उसमें जो कुरान पढ़ा जा रहा है वो कैसे सीखेंगे आप? क्योंकि अरबी ज़बान तो आपकी भी नहीं है, मेरी भी नहीं है, तो हमें सीखना है ना किसी से। तो अब ये सीखने के लिए हमें जाना किसी आलिम के पास, फिर उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनाना। फिर आज माशाल्लाह तुम छोटे हो, कल तुम ही उस्ताद भी होगे, कल तुम ही वालिद भी होगे किसी के, कल तुम ही अपने ख़ानदान को देख रहे होगे। तो जब तक तुम खुद नहीं सीखोगे तो दूसरों को बेटा कैसे बताओगे? तो सादा सी बात ये हुई कि अगर उस्ताद आपके सोसाइटी का या आपकी कम्युनिटी का एक मैग्नेट है ये, जिस पर हर चीज़ आकर लग रही है और ये हर चीज़ को एब्जॉर्ब कर रहा है और फिर उसके बाद दोबारा आपको वो दे रहा है। तो ये जो मैग्नेटिक वेव्स है ये ट्रांसफॉर्म हो रही हैं उस्ताद और शागिर्द के ज़रिए। आज मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, कल तुम किसी और से बात करोगे, परसों कोई और बात कर रहा होगा, क्योंकि इस दुनिया में जो आज आया है कल उसको जाना है ना, इस दुनिया जाना। अल्लाह तुम्हें ज़िंदगी दे, सलामती दे, और तमाम बच्चों को भी और हमारे बहन भाइयों को भी, लेकिन जाना सबको है। तो जो जितना सीख गया और जितना सिखा गया कल यही काम आएगा। और अगर ये हमने सीख लिया तो हम फिर उस्ताद की इज़्ज़त भी करेंगे, एहतराम भी करेंगे, और उस्ताद की इज़्ज़त, माँ बाप की इज़्ज़त, और बल्कि हर फ़र्द की इज़्ज़त, यहाँ तक कि जो घर के, जो स्कूल के अंदर जो सफाई करने वाले लोग हैं या जो दरवाज़ा खोलने वाले लोग हैं, बुज़ुर्ग बड़े या छोटे, उनसे भी बड़ी इज़्ज़त से बात की जाए। तो
تو استاد عزت سکھاتا ہے، احترام سکھاتا ہے، قرآن سکھاتا ہے، اخلاقیات سکھاتا ہے، انسانیت سکھاتا ہے، یہاں تک کہ تمہیں کیسے کپڑے پہننے ہیں، کیسے رہنا ہے، کیسے بات کرنا ہے، کس طرح سے لہجہ رکھنا ہے، کیسے ایک دوسرے کے ساتھ ملنا ہے، کتنی محبت سے ملنا ہے، سارا استاد ہی سکھاتا ہے۔ استاد کو نکال دو، اگر میگنیٹ کو نکال دیا تو ہر شے بکھر جائے گی۔ انکل فرض کریں کہ اگر اس پوری دنیا میں کوئی ایک استاد نہیں ہوتا تو ہمارا کیا حال ہوتا؟ بیٹا بڑی سادہ سی بات ہے زین، کہ اگر استاد نہ ہوتا تو معاشرہ بے ترتیب ہو جاتا۔ دیکھا ہوگا آپ نے، اللہ نہ کرے آپ کسی ایسے گھر کو دیکھیے کہ جن بچوں کے ماں بھی نہیں ہے اور باپ بھی نہیں ہے۔ اب سوچئے اس گھر کا کیا ہوگا۔ وہ چھوٹے چھوٹے سے بچے ہوں، اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، اور اس گھر میں ماں بھی نہیں ہے، باپ بھی نہیں ہے۔ اب وہ بچے بڑے ہو رہے ہیں، ان پر استاد بھی نہیں ہے، تو پھر وہ کیا کریں گے؟ تو وہ بچے لازمی طور پہ خراب صحبت میں بیٹھنا شروع کر دیں گے، وہیں سے وہ ڈرگ میں چلے جائیں گے، وہیں سے چوریاں سیکھیں گے، کیونکہ کوئی روکنے والا نہیں ہے، کوئی سمجھانے والا نہیں ہے، کوئی بولنے والا نہیں ہے، کوئی زندگی میں ترتیب قائم کرنے والا نہیں ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ استاد زندگی میں ترتیب قائم کرتا ہے کہ بیٹا جھوٹ نہ بولو، لوگوں کی عزت کرو، پڑوسی کے گھر پہ پتھر مت پھینکو، اگر کوئی چیز پڑی ہوئی دکھی ہوئی کوئی گری ہوئی نظر آ جائے چیز تو کوشش کرو کہ جس کی ہے وہ اس تک پہنچا دو، ٹھیک ہے؟ اگر کسی کے فرض کرے جیب سے موبائل گر رہا ہے، کسی کے پیسے گر رہے ہیں، اب آپ کے چھوٹے ایج گروپ میں بیٹھا ہوا شخص یہ دیکھ رہا ہو کہ ہاں پیسہ گر رہا ہے، گر جائے تو میں اٹھا لوں گا، تو یہ کون کرے گا؟ کہ جس کی تربیت اچھی نہ ہوئی ہو۔ استاد کیا سکھاتا ہے کہ بیٹا اگر دیکھو کہ کوئی چیز مل بھی رہی تو وہ حرام کی ہے، مت لو ایسی چیز کو، اٹھا کر دے دو ان کو، یا ان کو بتا دو کہ یہ آپ کی چیزیں گر گئی، تو اللہ تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ آپ کو دیتا ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کی تربیت کرتے تھے، ٹریننگ کرتے تھے، تو کیا کرتے تھے؟ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو استاد تھے نا، اور معاشرے میں سب سے بڑی تربیت انہوں نے لوگوں کی کن لوگوں کی تربیت کی؟ آپ دیکھیے کہ وہ جو اپنی بیٹیوں کو زندہ دفنا دیتے تھے قبروں میں، ان کے جب استاد بن کر آئے تو یہ بتلایا کہ نہیں، بیٹی اللہ کی رحمت ہے، اس کو دفنانا نہیں ہے، اس سے پیار کرو، کہ جس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو اس کے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا سلام آتا ہے، سلامتی آتی ہے نا؟ تو اس کے بعد عرب نے وہ ختم کر دیا، پھر عرب آپس میں لڑتے تھے، خوب لڑتے تھے، قتل و غارت گری ہوتی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، میں اللہ کی رحمت کے لیے تم پر آیا ہوں کہ تمہیں بتاؤں کہ اللہ کی رحمت کیا ہوتی ہے، لڑائی مت کرو، آؤ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھ جاؤ۔ تو وہ قبیلے جو لڑائیاں کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استاد کی حیثیت سے تربیت کر کے ان کو یہ بتلایا ہے کہ کیسے ایک دوسرے سے مل کر رہنا۔ انکل میرے وین ڈرائیور نے مجھے ایک نیا ورڈ سکھایا، تو کیا وہ بھی میرے استاد بن گئے؟ بیٹا دیکھو، جس نے ایک حرف بھی سکھایا تو استاد کے معنی خالی کلاس ٹیچر نہیں ہے، کلاس ٹیچر نہیں ہے، بلکہ ہر وہ شخص جو آپ سے زیادہ جانتا ہے یا بعض اوقات آپ سے کم بھی جانتا ہے، اگر آپ نے آپ کو اس نے کوئی چیز سکھائی ہے اور ایسی چیز سکھائی ہے کہ جو آپ کی زندگی کے اندر آپ کو نہیں معلوم تھی، تو آپ کو عزت تو کرنی چاہیے، اور ویسے بھی عزت تو سبھی کی کرنی چاہیے، ہمارے مذہب نے بھی یہی کہا ہے نا، دین نے یہی کہا ہے۔ تو اب اگر وین ڈرائیور ہے، فرض کرو ایک وین ڈرائیور ہے، اسے کوئی نوکری نہیں ملی، اس کو رزق حلال کمانا ہے، چاہے اس نے ایم اے کیا ہو، انٹر کیا ہو، بی اے کیا ہو، عالم ہو، حافظ قرآن ہو، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بھیک نہیں مانگتے، اور بھیک مانگنا بھی نہیں چاہیے کیونکہ اللہ کو پسند نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ بھی استاد سکھاتا ہے کہ بھیک نہ مانگو، اور اگر کوئی بھیک مانگنے آ جائے تو اس کو جھڑکو مت، برا بھلا مت کہو، گالی وغیرہ مت دو، یہ بھی استاد سکھاتا ہے۔ اب اگر فرض کرو کہ وہ وین ڈرائیور ہے اور اس کے حلال کما رہا ہے، تو وہ تو اس کا پروفیشن ہوا نا جو وین ڈرائیور ہے، آپ کو کیا پتا وہ حافظ قرآن ہو، وہ کیا پتا اللہ نے کتنا علم ان کو دیا، کیوں آپ تو چھوٹے ہو ابھی، آپ کو تو نہیں پتا پی ایچ ڈی کیا ہوتا ہے، آپ کو تو نہیں معلوم، تو جب اپنی عمر میں آؤ گے آپ تو آپ کو اندازہ ہوگا پی ایچ ڈی کس کو کہتے ہیں، حافظ قرآن کیسے ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ کی عمر میں تو حفظ قرآن لوگ کر لیتے ہیں، بچے نعتیں بھی بڑی اچھی پڑھتے ہیں لوگ، اور ڈبیٹ بھی کرتے ہیں، تو کہاں سے سیکھتے ہیں آپ؟ انہیں سے سیکھتے ہیں جو آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں۔ تو معاشرہ آپ کا استاد ہے، لیکن اس میں جو آپ کو ریگولر پڑھا رہے ہیں ان سے آپ سیکھیے، ان کی عزت کیجیے، اور استادوں کی جو دعائیں لیتے ہیں نا بیٹا، اور ماں باپ کی دعائیں لیتے ہیں، وہ کبھی ناکام نہیں ہوتے۔ اور وہ ایک فارسی کا مقولہ ہے، اس کو اردو میں بھی کہوں گا، فارسی میں تو ہے کہ ہر کے مخدوم را خادم شود، یعنی جو یہ چاہتا ہے نا کہ اس کا نام ہو، اس کی عزت ہو، اس کی بڑائی ہو، تو ہر شخص جو بڑائی کے مرتبے پہنچتا ہے نا، پہلے وہ خدمت کرتا ہے۔ تو جو آج طالب علم ہے اپنے استادوں کی عزت کرے گا، علم سیکھے گا، چیٹنگ نہیں کرے گا، اپنے ذہن کو استعمال کرے گا، اللہ پہ یقین رکھے گا، محنت کرے گا، تو پھر کل دنیا اس کی عزت کرے گی، ٹھیک ہے؟ اور جب عزت کرے گی دنیا تو پھر اس کو خود بخود مقام ملے گا۔ تو استاد جو ہے یہ سمجھو کہ پورے معاشرے میں، یعنی ماں اور باپ اور بہن اور بھائی اور اچھائی اور خدا تک
ملانے کا ذریعہ ہے, وسیلہ ہے, اور بغیر وسیلے کوئی شے چلتی نہیں ہے. اگر فرض کریں میں آپ سے کہوں کہ بھائی ایک بات بتائیے زین, کہ اگر یہ جو کیمرے لگے ہوئے ہیں اسٹوڈیو میں, یہ جو تمام جتنا بھی ہے ایک سیٹ اپ بنا ہوا ہے, یہ کچھ بھی نہ ہو اور یہ کہا جائے کہ ہماری یہ بات پہنچ جائے لوگوں تک, سیٹلائٹ جو پہنچا رہی ہے لوگوں تک اور ہمارے بہن بھائی دیکھ رہے ہیں, اور یہ سب کچھ وہاں پہنچ جائے, یہ ممکن ہے؟ نہیں ممکن نا. تو استاد بھی ایسے ہی ہے کہ استاد وہ علم دیتا ہے جس کے ذریعے آپ, یعنی استاد کا جو علم ہے itself, it is knowledge is a great power which transforms your inside personality to those who really want to say something positive in their lives. کہ کیا ہمیں تو ایسے ہونا ہے. کیا علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر دیکھ لی, قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر دیکھ لی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سب سے بڑی بات ہے, اس کو پڑھا, کہا کہ ہمیں تو بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ اپنی زندگی کو ملانا ہے, ہمیں تو خلفاء راشدین کی طرح ہونا ہے, ہمیں تو بڑے بڑے جو لوگ گزرے ہیں, بڑے بڑے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور پھر صحابیات بہت ساری گزری ہیں, ہمیں تو ان کی طرح ہونا. تو پھر یہ سب ہمیں علم سے آیا نا, تو پتہ چلا کہ سب کچھ ہم سیکھتے ہیں کس سے سیکھتے ہیں؟ اپنے استاد سے سیکھتے ہیں, اور یہی وہ بنیاد ہے. اور کتاب بھی استاد ہے, اس سے بھی محبت کیجیے, لیکن کتابوں کو سیکھنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے بھی تو استاد چاہیے. تو ہر قدم پر آپ کو استاد بحیثیت وسیلے کے درکار ہوتا ہے, اس کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے بغیر نہیں ہوتا. انکل میں نے دیکھا ہے کہ کچھ استاد بہت زیادہ سخت بھی ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے کچھ اسٹوڈنٹس بھاگ بھی جاتے ہیں اسکول سے, پڑھائی میں نکمے ہو جاتے ہیں اور پڑھائی کرتے ہی نہیں ہیں کچھ. تو آپ ایسے استادوں کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بیٹا جیسے دنیا میں ایک بات بتاؤ, میں تم سے ایک بات پوچھتا ہوں, جو اتنے سخت استاد ہوتے ہیں وہ بچوں کے ماں باپ بھی تو ہوتے ہوں گے نا, اپنے گھر کے اندر ان کے بچے بھی تو اولادیں بھی ہوں گی, تو وہ اولادیں کیا کریں گی؟ وہ ماں باپ وہ کیا کہیں گے کہ یہ میرے ماں باپ ہی نہیں ہیں؟ نہیں, عزت تو کریں گے نا ان کی. تو ایسے ہی یہ دیکھنا چاہیے بیٹا کہ بعض استاد سخت تو ہوتے ہیں, اور یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے, اور اس چھوٹی سی عمر میں بڑا برا بھی لگتا ہے کہ یہ مجھے ڈانٹ رہے ہیں, یہ مجھے یوں اس طرح سے بات کر رہے ہیں, یہ مجھے کلاس میں نہیں آ رہے. آپ نے کہا میں آئی کم ان سر, انہوں نے کہا نہیں کھڑے رہو وہیں, چلو اب آپ ہاتھ کھڑے کر کے جناب وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, نہیں بس تمہاری سزا یہ ہے, تم اتنی دیر نہیں بیٹھو گے, تمہاری سزا یہ ہے, تمہیں یہ مٹھی بند کر کے ہاں کرنا. ظاہری طور پر وہ لگتا ہے ایسا, لیکن بیٹا وہ دشمن نہیں ہے. میں پھر یہ کہوں گا وہ دشمن نہیں ہے. اس کو وہ آپ ننھے سے ایک ننھی سی کہنا چاہیے فرشتے ہیں آپ لوگ. آپ سے آپ کے استاد کو کیا ایسی وہ ہے کہ جو آپ سے وہ کوئی خدا نخواستہ کوئی ان کے دل میں نفرت ہو یا کینہ ہو یا برائی ہو؟ نہیں, وہ چاہتے ہیں کہ آپ دیر میں آ رہے ہیں تو آپ کھڑے رہیے کلاس سے باہر, اس لیے آپ دیر میں کیوں آئے, تاکہ ڈسپلن آئے, آپ کو معلوم ہو. آپ سے کہا کہ جی کل آپ ایسے کیجیے ہوم ورک کر کے آئیے, آپ ہوم ورک کر کے ہی نہیں آئے, ٹھیک ہے, آپ نے کسی اور کی کاپی پیش کر دی, انہوں نے پکڑ لیا, یہ کاپی کسی اور کی ہے, پہلی دفعہ معاف کر دیا, پھر دوسری دفعہ بھی آپ نے یہ کیا, تیسری دفعہ بھی یہ کیا, تو وہ سختی تو کریں گے نا. اگر ڈسپلن لانے کے لیے استاد ڈانٹتا ہے, غصہ کرتا ہے, تو بس بیٹا یہ سمجھو کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے. آج ہمیں جو چیز بری لگ رہی ہے وہ کل بہت اچھی ہے, اور قرآن نے کہا ہے کہ جو جس سے تم آج کراہیت کرتے ہو, برا سمجھتے ہو سکتا ہے کہ کل یا تمہارے لیے کل یا ہو سکتا ہے کہ وہی چیز تمہارے لیے بہتر ہو. تو جو چیز ہماری سمجھ میں نہ آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چیز ہی نہیں ہے. تو استاد نے اگر ڈانٹ دیا, غصہ کر دیا, تو وہ پیار بھی تو کرتا ہے, وہ خیال بھی کرتا ہے. اچھا بعض استاد سخت بھی ہوتے ہیں, بعض نرم بھی ہوتے ہیں, بعض جناب آ رہے ہیں تو وہ پیڑے لے کے آ رہے ہیں, لڈو لے کر آ رہے ہیں, یار میں نے گھر میں تو یہ کھایا تھا, لو تم لوگوں کے لیے بھی یہ بانٹ دیا, تو ٹھیک ہے ہم نے بڑے خوشی خوشی کھا لیا. انہیں استاد کا کبھی کبھی موڈ خراب ہو گیا, وہی انسان ہی ہے نا استاد بھی, تو انہوں نے آپ کو ڈانٹ دیا کہ بھائی زین آپ نے نہیں کیا, کیوں نہیں کیا, چلیے آپ جائیے کلاس سے نکل جائیے. برا ماننے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ پیار بھی تو یہی کرتے ہیں. تو ہمیں پازیٹیو دیکھنا چاہیے اور سیکھنا چاہیے, اور کبھی اپنے استاد کی برائی گھر پہ آ کے نہیں کرنی چاہیے. جو بچے اپنے گھروں پہ آ کے بار بار برائی کرتے ہیں, اور جو ماں باپ اساتذہ کے خلاف برائی کو بار بار سنتے ہیں اور وہ اپنے بچوں کو انکریج کرتے ہیں کہ اچھا اگر آپ یہ کہیں تو پھر ایسے کر دینا, اچھا آپ یہ کہیں تو ایسے کر دینا, وہ ماں باپ اپنے بچوں کو زہر پلا رہے ہیں. استاد سے جا کے بات کریں, بچے سے نہ کہیں. انتظامیہ سے بات کریں جو ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے کہ بھئی ہمیں یہ شکایت ہے یا یہ بات ہے. بعض اوقات استاد ہیں ذاتی بھی کرتے ہیں, اس طرح سے مار دیتے ہیں کہ کان کا پردہ پھٹ گیا یا کوئی اور چوٹ لگ گئی یا ہو گیا, تو غلطی ہے انسان کی ہو جاتی ہے, کبھی کچھ ایسا ہے, تو اس کا ایک طریقہ ہے, اس طرح سے اس کو ڈیل کرنا چاہیے. لیکن اگر بچوں کو یہ سکھانا شروع کر دیں کہ اگر تمہارا استاد ڈانٹے
तो तुम परवाह नहीं करना, क्योंकि भाई हमने तो तुम्हें फूलों की तरह रखा, तुम्हारे उस्ताद ने डांट कैसे दिया? मैं कल चल रहा हूँ या चल रही हूँ, मैं देखता हूँ या देखती हूँ, कैसे ये करेगा, डांटे तो मैं ये कर दूंगी और तुम्हें बोले तुम भी ये कर देना क्योंकि तुम्हारे अब्बू फला जगह पर है या तुम्हारे भाई जो फला अफसर है। तो ये रवैया अच्छा नहीं है, ये बुरी बात है, उसको रिजॉल्व करना चाहिए बच्चों को सिखाने के बजाय। तो बेटा एक बात और भी है, बच्चों से मैं कह दूँ कि आप लोग भी घर जाकर छोटी छोटी चीज़ों की जाकर शिकायत ही नहीं किया करें, मुनासिब नहीं है। क्या होता है कि दिल खराब होते हैं इससे। जिनसे पढ़ना है वो तो तुम्हारा करियर बना रहे हैं, तो जो उस्ताद तुम्हारी ज़िंदगी बना रहा है उसका एहतराम भी करो। और उस्तादों को भी चाहिए, बाज़ उस्ताद भी हैं जो गुस्सा करते हैं और बड़ा डरा के रखते हैं, बड़ा रोब होता है। मैं भी कभी कभी देखता था, जब यार तुम्हारी उम्र में था, तुमसे छोटा था, और भी उस्ताद बहुत प्यार भी करते थे, कुछ लोग गुस्से वाले भी थे, बड़ा उस वक्त अजीब सा होता था। बहुत कभी कभी तो दिल चाहता था जाऊँ ही नहीं पढ़ने के लिए, क्या करना है जाके, ये अब देखो अब सुबह सुबह जाऊंगा फिर ये डांटेंगे, फिर कुछ उल्टी सीधी बात करेंगे, और फिर क्या होता है कुड़ते रहो, अंदर ही अंदर कुड़ते रहो। फिर मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह और मेरी वालदा साहिबा रहमतुल्लाह अलैहा वो कहते थे कि देखो बेटा याद रखो, जो तुम्हें सख्ती से बात कर रहे हैं ना और गुस्से से बात कर रहे हैं वो तुम्हारा अच्छा चाह रहे हैं, तुम्हारी कोई बुराई नहीं चाहते। तुम्हारे लिए अगर ये कह दिया तुम्हें कि तुम यूँ नहीं यूँ करो, यूँ नहीं करो, तो तुम अभी समझते नहीं उन चीज़ों को, तुम्हारे लिए उसमें क्या खैर है, तुम बस सीखो अपने उस्तादों से। तो तुम्हें भी ये रवैया रखना है, हर एक को ये रवैया रखना है। अगर हमने ये रवैया रख लिया तो सब ठीक हो जाएगा। और अगर हम ये सोचेंगे नहीं उस्ताद भी मेरी तरह बाहर निकले, तो हम 5-10 लड़के जो हैं एक एज ग्रुप के 15-16 साल के लड़के, हम तो उस्ताद को मारेंगे छोड़ेंगे नहीं, इसने हमें डांटा क्यों, है ना। तो बेटा फिर तो उस्ताद तो इंसान ही है ना, एक इंसान है, आप मार भी लेंगे, पत्थर भी मारेंगे, गुस्सा भी कर सकते हैं। थोड़े से बड़े एज ग्रुप के जो लड़के होते हैं वो हमारे बच्चे गुस्सा भी कर सकते हैं और भी, लेकिन ये अखलाकियात के ख़िलाफ़ है। मेरे अल्लाह ने, मेरे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे सहाबा कराम ने और बुज़ुर्गों ने, औलिया कराम ने, नेक लोगों ने, या जो मुत्तकीन हैं, अच्छे लोग हैं, बुज़ुर्ग हैं, इवन हमारे जो हमारे घरों के बड़े हैं, उन्होंने ये अखलाकियात नहीं सिखाई। ये मुसलमानों का अखलाक नहीं है। अगर मुसलमानों से बेटा अखलाक निकल जाए ना तो याद रखो फिर कुछ भी नहीं रहा हमारे पास, और तुम्हें संभालना है आने वाले वक्तों में। तुम ही लोग हो जो आने वाले वक्तों में दीन को संभालोगे, मजबूत करोगे। तो जब खुद मजबूत नहीं होगे तो दूसरों को कैसे मजबूत करोगे? और ये मजबूती तब आएगी जब उस्ताद की इज्जत करोगे, माँ बाप की इज्जत करोगे, बड़ों की इज्जत करोगे, साथ में पढ़ने वालों के, अपने साथियों की इज्जत करोगे। और फिर जिस जगह बैठो उस क्लासरूम को साफ रखो, किताबों को साफ रखो, किताबों में जो पढ़ा उसको याद रखो। खाली ऐसे नहीं इम्तिहानों में पढ़ लिया और पास हो गए और उसका बंद करके फेंक दी किताबें। इल्म हमेशा जहन में रहे, क्योंकि इल्म हमारे जिस्म, हमारे जहन के अंदर से बाहर आता है। वो अंग्रेजी का एक बड़ा खूबसूरत मकूला है, ब्यूटी नीड्स नो ऑर्नामेंट। जो खूबसूरती होती है ना उसको फिर किसी जेवर की ज़रूरत नहीं होती, वो खुद ब खुद उसकी खूबसूरती झलक रही होती है। तो बेटा जब तुम लोगों में इल्म आ जाएगा ना इंशाल्लाह, और आएगा, आ रहा है, अभी भी कितना अच्छा बोल रहे हो तुम, सवाल भी बड़े अच्छे कर रहे हो। ऐसे ही हमारे बच्चे जो इस वक्त देख रहे हैं, बहनें हमारी बच्चियाँ देख रही हैं, तो सभी बड़े प्यार से देख रहे हैं इसको। तो जब ये इल्म आ जाएगा ना तो खुद ब खुद बड़ों की भी इज्जत, मोहब्बत, छोटों को भी, और फिर तुम्हें भी इज्जत मिलेगी। जब इज्जत करोगे, while you will respect your parents, your teachers, your school and your classroom, then you would be respected by others. So start by your own. Never think that you are going to lead the community without any teacher. No, you need a teacher, you need your parents, and your personality should be or must be positive. ना उम्मीद नहीं होते, और ये मेरे नंबर कम आ गए, मेरे उस्ताद ने बड़ा जुल्म कर दिया, अब मैं क्या करूं, अच्छा मैं आज वो पत्थर मार दूंगा इसके सर पे। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, मेहनत करो, सीखो। क्यों पत्थर मार दूंगा? पत्थर मारने से एक उस्ताद का सर फोड़ दूंगे, इसके आगे क्या जाएगा? तो ये तो हसीन शरारत हो गई, मासूम शरारत हो गई। भाई एक उस्ताद को तो मार दिया, दूसरा उस्ताद मान लिया, उसने उससे भी कम नंबर दे दिए, तो यह नहीं है। पता चला कि अपनी वीकनेस को आपको दूर करना है, ठीक है ना। और वीकनेस दूर करने वाला ये आदमी मजबूत आदमी होता है। अब अगर हम फर्ज करो कभी किसी चीज में हार गए जिंदगी के अंदर, तो बस हम जिंदगी भर क्या बुराई कहते रहेंगे कि हम हार गए, हमारे साथ तो ये हो गया, हमारे नहीं। हारे क्यों? सीखो। कौन बताएगा? उस्ताद बताएगा, इसलिए हारे, ठीक है ना। कोई गेम होता है, उस गेम में उस्ताद बताता है ना कि भाई जो फिजिकल एजुकेशन के लोग हैं वो बताते हैं, आपके जो पीटी, जो आप फिजिकल टीचिंग के जो लोग होते हैं, ट्रेनिंग के लोग होते हैं, वो बताते हैं कि देखो तुम अगर ऐसा है कि एथलीट बन रहे हो तो इसमें ये, क्रिकेटर बन रहे हो तो उसमें ये, फला में ये, तो अपनी खामी को दूर कर लो, तो ये उस्ताद है। तो अब तुम्हें याद रखना है, अगर तुम भूल गए
تو اس میں استاد کا قصور نہیں ہے, نہیں مجھے تو اس نے نہیں سکھایا تھا, اس نے کیا, تم نے نہیں سیکھا. تو ہر چیز استاد پہ ڈالتے, اور استادوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے بچوں سے, چھوٹے بچوں سے بڑے پیار سے بات کریں, اسی لیول پہ بات کریں, ٹھیک ہے نا. اور یہ نہیں کہ ہمیشہ یوں اکڑ کے دیکھ رہے ہیں, یوں غصے میں دیکھ رہے ہیں, بس یوں آیا اور ڈانٹ دیا, یوں کر دیا. تو کیا ہوتا ہے کہ اس سے آپ کی کوالٹی گر جاتی ہے. استاد کی بھی ایک ٹریننگ ہوتی ہے, اور استاد کی ٹریننگ سب سے بڑی یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے رول ماڈل بنے اور اپنے بچوں کو قریب لائے. اور اگر بچے قریب نہیں آ رہے تو وہ یہ دیکھے کہ یہ کیوں بھائی قریب نہیں آ رہے, میری عزت کیوں نہیں کر رہے. تو بس معاملہ چلا کہ استاد اور طالب علم اگر یہ جب مل جائے تو ریولوشن آتا ہے, انقلاب آتا ہے. اور یہ اگر الگ الگ ہو گئے تو معاشرہ ڈس انٹیگریٹ ہو جاتا ہے, بکھر جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے. اور اس کے بیچ میں ماں باپ ہوتے ہیں, ماں باپ استاد کی بھی عزت سکھائیں اور بچوں کو بھی بتائیں کہ کیسے استاد کی عزت کی جاتی ہے. تھینک یو ویری مچ انکل, آج آپ سے بات کر کے ہمیں بہت مزہ آیا. اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے, اور تمہارا بھی بہت شکریہ, اور تم سب کا شکریہ جنہوں نے وقت دیا. تو جی ساتھیوں, آج آپ کو معلوم ہوا ہوگا کہ ہمیں استاد کا احترام کیسے کرنا چاہیے, کیونکہ استاد ہمارے روحانی والدین ہوتے ہیں. اگلے ہفتے تک کے لیے مجھے یعنی محمد زین العابدین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.